वेलकम बैक। अब हम जिक्र करेंगे कि पीटीआई का एहतजाजी जलसा जो कि 8 सितंबर को मुनक्किद किया गया है उस हवाले से, और मैं बतूल आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से ज़ाब्ता अखलाक जारी किया गया है उसमें 41 कंडीशंस रखी गई हैं। उसमें ज़ाहिर है फिर 4 से शुरू होकर 7 बजे तक का वक्त है और बहुत सी चीज़ें हैं। आप क्या समझते हैं कि क्या ये जिस अंदाज से एनओसी जारी किया गया है ये सही अंदाज है? क्या इस्लामाबाद इंतजामिया ने जो शराइत रखी हैं या बाकी जो जलसे जुलूस यहाँ पे होते रहे उसके लिए भी यही थी, और फिर कितनी हद तक ये जलसा कामयाब होगा? मैं असदुल्ला खान साहब ये क्लियर करना चाहती हूँ कि जब मैं मुज़ाकरात की बात करती हूँ तो मैं हरगिज़ ये नहीं कहती कि वो जिम्मेदारी किसकी ज़्यादा बनती है। बिल्कुल हुकूमत वक्त की ज़्यादा जिम्मेदारी बनती है और हमारे कॉलीग्स बहुत कन्विंसिंगली बात कर रहे थे। बट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव द राइट एटीट्यूड। इमरान खान का जो रवैया है वो सियासी तौर पे ठीक नहीं है। आप इतने अक्खड़ और सख्त मिजाजी के साथ सियासत नहीं कर सकते। आपको लचक दिखानी पड़ती है क्योंकि लोग आपसे एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। ये कोई टीनेजर्स का खेल नहीं होता जिसमें हम इतना एग्रेशन या रिएक्शन दिखाएं। वी गॉट टू बी वेरी ग्रेसफुल एंड पेशेंट व्हेन इट कम्स टू नेशनल इश्यूज। और उसमें ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि हमारे मुल्क में कोई भी सियासी जमात वो बड़कपन दिखाने को तैयार ही नहीं है। ना नवाज शरीफ दिखा रहे हैं, ना आसिफ अली जरदारी दिखा रहे हैं, ना इमरान खान दिखा रहे हैं। सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट से आप सियासी तौर पे पोस्चरिंग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, या आपको सियासी जमातों से एक्सपेक्ट करनी चाहिए। और अगर कोई जेल में बैठ के अपने आप को लीडर कह रहा है या कोई जेल से बाहर बैठ के लीडर बन रहा है तो आप लीडर्स की तरह बिहेव तो करें। आपका ये रवैया तो होना चाहिए। आप यू शुड बी अ गुड लिसनर। आप बातचीत करने पे बिलीव करें। अगर आप एक दूसरे को टैग कर लेंगे तो क्या नई नई सियासी जमातें पैदा हों पाकिस्तान में? ये पाकिस्तान की नौजवान नस्ल का कसूर है कि उसके बड़े लोग आपस में ऐसे लड़ रहे हैं जैसे बच्चे लड़ रहे होते। तो ये ईगोज की वॉर है, ये सियासी मामलात नहीं है नकी साहब। ये हमारे यहाँ बदकिस्मती से सियासतदानों की ईगोज, पाकिस्तान के इश्यूज, पाकिस्तान के इलेक्शंस में पड़ने वाले वोटों, लोगों के हुकूक, उनकी मजबूरियों से ज्यादा बड़ी उनकी अना है, जिसकी वजह से फिर हम एक दूसरे को कन्विंस कर रहे होते हैं कि यार जब हम बात करने की बात करते हैं तो उसका क्या मतलब है। अब आप बात करें एनओसी की, बिल्कुल मैंने पहले जिक्र किया, मैंने वो पूरा एनओसी पढ़ा। इट टुक मी मोर देन 15 मिनट्स क्योंकि उसमें इतनी ज्यादा टर्म्स एंड कंडीशंस थी और मैं हैरान होगी कि 41 कंडीशंस आर्टिकल 15, 18, 25A जो एजुकेशन, मूवमेंट और एक दो और बुनियादी हुकूक से रिलेटेड है। आप इतने कॉन्शियस क्यों हो रहे हैं? और ये तो आपने बहुत छोटी बात की है कि ट्रैफिक ना ज्यादा ना हो जाए और लोग ज्यादा जमा ना हो जाए। आप अगर वो टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़े तो आपको लगेगा कि पता नहीं क्या कोई ओलंपिक्स कंडक्ट होने जा रही है पाकिस्तान में, इतनी ज्यादा आपको कंसर्न्स हैं। तो इसको सिंप्लीफाई हम ऐसे कर सकते हैं कि अगर पाकिस्तान में इंटीरियर मिनिस्ट्री को या इंटेलिजेंस एजेंसी को पाकिस्तान पीटीआई के जलसे से तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो वो उनके साथ बात कर लें कि हमें शक है कि आप डंडे लेके आएंगे, बंदूकें लेके आएंगे, धरना देने आएंगे, बैठ तो नहीं जाएंगे, 12 घंटे में यहाँ से उठ जाएंगे ना। आपके साथ पीटीएम के लोग तो नहीं आ रहे। वैसे पीटीएम आए भी तो पीटीएम का ताल्लुक भी पाकिस्तान से ही है, लेकिन अगर तहफ़्फ़ुज़ात है तो एक्सप्लेन कर दे। तो इदारों को चाहिए और गवर्नमेंट को चाहिए कि वो पीटीआई से उनका पूरा होमवर्क ले लें कि अगर वो जलसा कर रहे हैं तो किन किन उनकी तैयारी क्या है, उनके पैरामीटर्स क्या है, वो कितने लोग बिठाएंगे। उस टर्म्स एंड कंडीशन में तो 40 to 45 मीटर्स का डिस्टेंस भी बताया हुआ कि आपकी रोड में इतना डिस्टेंस होना चाहिए। तो मुझे लगता है कि इतनी कॉन्शियस गवर्नमेंट सिर्फ इसलिए हो रही है क्योंकि वो उनके हुकूक को सल्व करना चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है, अब उनको बाहर आने दें। हाँ, उन्होंने अपनी गलतियों की वजह से अपने आप पे दाग जरूर लगाया है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि वो जब भी जलसा करना चाहें तो हम उनको एहतजाज का हक नहीं रोका जा सकता। ठीक है, अब जाहिर है प्रोटेस्ट सबका हक है। अच्छा, मैं असदुल्ला खान साहब, आपके नजदीक ये जो कंडीशंस रखी गई क्या पहले भी किसी सियासी जमात की वजह से रखी गई? एक तो ये सवाल है जैसे बतूल से भी किया गया, और दूसरा आप क्या देख रहे हैं? अब भी कोई सड़कें बंद की जाएंगी, कहीं पर रोका जाएगा लोगों को, और दूसरी जाने पीटीआई का जो वर्कर यहां पे आएगा वो किस मोड में आपको दिखाई दे रहा है? देखें, पीटीआई के लोगों से पूछें तो वो तो अभी भी इन खदशात का इजहार कर रहे हैं कि शायद उनका जलसा होने ही ना दिया जाए और ऐन मौके पर कोई नोटिफिकेशन निकाला जाए और एनओसी कैंसिल कर दिया जाए और फिर पकड़ धकड़ शुरू हो जाए। और अगर इजाजत तो रहती भी है बरकरार तो भी उन्हें इस बात का खदशा है, जो कि इतलात भी आ रही हैं कि कारकुनों की पकड़ धकड़ का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है या होने जा रहा है।
اور یہ ان کے لیے آسان نہیں ہوگا تحریک انصاف کے لیے کوئی جلسہ کر سکیں. اور پھر دیکھیں آج ایک بل پاس ہوا ہے سینٹ میں، پیسفل اسمبلی اینڈ پبلک آرڈر ایکٹ 2024. یہ عرفان صدیقی صاحب لے کر آئے ہیں. اب کہا تو یہ جا رہا ہے کہ ہر کسی نے آ کے اسلام آباد کو اقدامات بنا لیا ہے، یہاں پر کوئی بھی فیض آباد پہ دھرنا دے کے بیٹھ جاتا ہے، کوئی بھی ڈی چوک آ جاتا ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ جس کا دل چاہتا ہے وہ آ کر راستے بند کر کے ہفتوں کے لیے بیٹھ جاتا ہے اور لوگ عذاب میں مبتلا رہتے ہیں اور پتہ بھی نہیں ہوتا وہ کیا مطالبہ لے کر آئے ہیں اور وہ پھر کیا مطالبہ کیا منوا کر گئے ہیں. یعنی بے سود احتجاج کر کے گھر کو چلے جاتے ہیں. یہ باتیں تو ٹھیک ہیں، لیکن جس سرعت کے ساتھ، جس جلد بازی میں یہ آنن فانن ہوا ہے، اور کل جو ہے وہ یہ قومی اسمبلی میں بھی بل پیش ہو رہا ہے، وہاں سے بھی اس کی منظوری ہو جائے گی، تو ایسا لگتا ہے کہ یہ 8 ستمبر سے پہلے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا مقصود ہے. اب اگر تو یہ پارٹی اسپیسیفک نہیں ہے پھر تو یہ اچھا قانون ہے، لیکن اگر یہ پارٹی اسپیسیفک ہے اور ایک پارٹی کو روکنے کے لیے لایا گیا ہے اور باقی کوئی بھی گروپ آ کے بیٹھ جاتا ہے اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی بلکہ اس کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کیے جائیں گے، تو پھر سمجھ آ جائے گا کہ یہ ایک پارٹی کے لیے لایا گیا تھا. تو یہ جو اب اجازت نامہ دیا گیا ہے، یہ جو شرائط دی گئی ہیں، کیا کوئی بھی سیاسی جماعت ان شرائط کے ساتھ جلسہ کر سکتی ہے؟ ظاہر ہے یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ سیکورٹی ریزنز کی وجہ سے وقت کی پابندی لگا دی جاتی ہے. ہم نے دیکھا کہ سینسیٹیو حالات میں یہ ہوتا تھا کہ کہا جاتا تھا کہ جی مغرب تک جلسہ ختم کریں، اور ہم نے دیکھا پیپلز پارٹی کے کئی جلسے مغرب سے پہلے ختم ہوئے، تحریک انصاف کے کئی جلسے جہاں پر واقعی ایکچوئل سیکورٹی تھریٹ ہوتا تھا. مولانا فضل الرحمان نے بھی کئی جلسے ایسے کیے. لیکن یہ تو پڑھ کے رکھتا ہے کہ ضلع انتظامیہ چاہتی کیا ہے اور کس طرح سے کر رہی ہے، اور پھر ضلع انتظامیہ کی جو انٹینشنز ہیں وہ ہمیں پہلے سے معلوم ہے، ماضی میں وہ پروون ہیں. جس طرح سے جو اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر ہیں وہ کیا چیزیں کرتے رہے ہیں، اور ضلع انتظامیہ کو عرفان نواز محمد صاحب کو آپ دیکھ لیں، ابھی ان کو تو تمغہ امتیاز بھی مل گیا ہے یا نشان امتیاز جو بھی ہے، وہ بہرحال ان کو وہ 23 مارچ کو دیا جائے گا، اعلان ہو گیا 14 اگست کو، تو جی اعزاز دیا جائے گا. تو بہرحال یہ یا تو ایک ایسا اصول ہونا چاہیے جو تمام سیاسی جماعتوں پر یکساں طور پر لاگو، ورنہ یہ اوبیسلی باعث ہے کہ میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کو اپنی طاقت کا اظہار کرنا چاہیے، اور لوگ جب آئیں گے اور ایک بڑا جلسہ وہ کریں گے اور کرنے میں کامیاب رہیں گے تو ہی ان کی تحسین ہوگی. ورنہ یہ عذر قابل قبول کوئی نہیں ہوگا کہ جی چونکہ ہم پر یہ شرائط نہیں اس لیے ہم ایک اچھا جلسہ نہیں کر سکے. اچھا جلسہ تو ان کو باہر الگ کر کے دکھانا پڑے گا، ان کو شو آف پاور جو ہے وہ کرنا پڑے گا. اچھا، اس میں سلمان انیس صاحب کیوں اتنی سخت شرائط، اور جس طرح کا یہ NOC جاری کیا گیا وہ بھی نہ کرتے ہاں کر دی، چلیں جی NOC جاری کر دیا، وہ بھی 8 ستمبر کا پہلے وہ بولا گیا تھا، 22 اگست کا جلسہ منسوخ کیا گیا تھا. تو کیوں اتنی حکومت خوف زدہ ہے؟ ایک جانب بل لایا جاتا ہے کہ یہاں کوئی احتجاج نہ ہو، وہ بھی ایسے موقع پر، اور دوسری جانب یہ پہلی دفعہ دیکھنے میں آیا کہ 41 کنڈیشنز کے ساتھ جو ہے بتایا گیا کہ یہ NOC جاری کیا جا رہا ہے اور ضابطۂ اخلاق کا آپ خیال رکھیں گے. دیکھیں، یہ جس بل کا آپ ذکر کر رہے ہیں، عرفان صدیقی صاحب آپ کو پتا ہے بہت سینئر ہمارے سیاستدان بھی ہیں، جرنلسٹ بھی ہیں، سمجھتے ہیں تمام معاملات کو، آزادی صحافی یہ صحافیوں کی اظہار رائے، جی یہ ساری چیزیں وہ خود کرتے رہے ہیں، خود اس کے جو ہے نا وہ شکار رہے ہیں. اب یہ جو بل آیا ہے اس کے 3 آسپیکٹس ہیں. سب سے پہلے لیگل ہے، وہ بہت برا امپیکٹ ہوگا اس کا، کیونکہ دیکھیں لاز آتے ہیں اور اس کے بعد پولیٹیشینز جب وہ جاتے ہیں اپوزیشن کے اندر تو وہ لاز انہی کے اوپر اپلائی ہو رہے ہوتے ہیں. آپ کو اگر یاد ہو تو یہ PTI کی گورنمنٹ جو ہے وہ لا لے کے آئی تھی کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات نہیں کرنی، فوج کے خلاف بات نہیں کرنی. آج سارے اسی کے اندر جو ہے نا پڑے ہوئے ہیں جیل میں. تو لا ایسا لے کے آئیں جو کل آپ جب خود اپوزیشن میں جائیں تو آپ کو تنگ نہ کرے. دوسرا جو اس کا پولیٹیکل آسپیکٹ ہے، ظاہر ہے گورنمنٹ ابھی اس کو پولیٹیکل گمک کے طور کے اوپر استعمال کرنا چاہ رہی ہے وقت کو دیکھتے ہوئے. وہ 8 سپٹمبر کے جلسے کو شاید سیبوٹاج کرنا چاہیں، لیکن اس سے کوئی بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا. 8 سپٹمبر کو وہی ہوگا جو پہلے 22 اگست کو ہوا تھا. تیسرا اس کا جو پہلو ہے وہ بحیثیت شہری یا اسلام آباد کا شہری یا ریزیڈنٹ ہے، اور وہ واقعی بات تشویشناک ہے. آئے دن یہاں پہ کوئی نہ کوئی ڈرامہ چل رہا ہوتا ہے، بچے اسکول جی جا سکتے، کبھی جو ہے وہ آپ اپنے دفتر میٹنگز کے اوپر ٹائم پہ نہیں پہنچ سکتے. تو ظاہر ہے یہ تینوں چیزیں جمبل اپ ہوئی ہوئی ہیں، اور اس کا ایک اچھا وائبل سلوشن باہر آنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کو لگے کہ اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اب ظاہر ہے اس طرح کی صورتحال جو وہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ ٹائمنگ ایسی ہے جس میں اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ سامنے اور چونکہ اس وقت ہم گفتگو کر رہے تھے، اس سے آگے بھی بڑھ سکتے تھے، وقت ہمارا جو ہے وہ ختم ہو گیا. میں تمام پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.